अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिल्ली से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। मौलाना अरशद मदनी साहब जो जमीयत उलमा हिंद के सदर हैं, वो इस बात की खबर दे रहे हैं कि आजकल मुसलमानों के साथ जैसा सलूक किया जा रहा है, उनको गिरी नज़र से देखा जा रहा है। मुसलमानों की मस्जिदों पर, मदरसों पर कब्ज़ा किया जा रहा है और मुसलमानों के जो औकाफ हैं उसको बदलने की कोशिश की जा रही है। इन तमाम के पेश नज़र 13 मार्च को दिल्ली जंतर मंतर पर जमा होना है। मौलाना अरशद मदनी साहब ने इस हवाले से क्या अपील की है मुसलमानों से, आइए आपको सुनाते हैं। सियासी पार्टियों के सामने मुसलमानों का ये एहतजाज सामने पेश करें कि मुसलमान इस मसले में सियासी पार्टी बीजेपी और उसकी माविन पार्टियों के से इख्तलाफ रखता है। चूँकि वक्फ हमारा मजहबी मसला है, इसलिए हम उसके खिलाफ एहतजाज करते हैं। जमहूरी और आईनी हक को सामने रखते हुए हम एहतजाज करेंगे। 91 का कानून आने के बावजूद सन 47 में जिस तरह जो मजहबी चीज़ें थीं उसी तरह बाकी रहेंगी। वो सियासी पार्टियां जो गैर जमहूरी हैं, संभल की जामे मस्जिद हो या बनारस के अंदर मस्जिद हो और दीगर मस्जिदों की, इस कानून को सामने रखा जाए तो लगता है कि दस्तूर और कानून की कोई अहमियत नहीं है। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। वक्फ तरमीमी बिल के सिलसिले में उसके मुंदरजात पर बहुत ज़्यादा तवज्जो करने के बाद मुस्लिम पर्सनल बोर्ड और दीगर मिली तंजीमों ने हर सतह के ऊपर उसका ताक़ुब किया था। जमीयत उलमा हिंद ने दिल्ली, पटना और उसके बाद जनूबी हिंद में कड़पा में बड़ा इज्तिमा किया ताकि हम सियासी पार्टियों के सामने मुसलमानों का ये एहतजाज सामने पेश करें कि मुसलमान इस मसले में सियासी पार्टी बीजेपी और उसकी माविन पार्टियों के से इख्तलाफ रखता है। लेकिन क्योंकि ये एक मजहबी मसला है, इस बुनियाद पर ये सियासी पार्टियां उसमें बड़ी मामूली सी कुछ तरमीमात करके ये इरादा करती हैं कि उस बिल को लाया जाए। हम इस मुल्क के अंदर जिसका दस्तूर आज तक जमहूरी दस्तूर है, उस दस्तूर को अपने सामने रखकर, चूँकि वक्फ हमारा मजहबी मसला है, इसलिए हम उसके खिलाफ एहतजाज करते हैं। ये लगता है कि गैर जमहूरी पार्टियां जंतर मंतर जो दस्तूर के खिलाफ हैं वो इस पर लगी हुई हैं कि ख़ास तरीक़े पर मुस्लिम अक़लियत को यहाँ आज़ादी के साथ मजहब पर भरोसा करते हुए जिंदा न रहने दिया जाए। हम इसके खिलाफ हैं कर सकते, और जिस दर्जे के अंदर भी हम एहतजाज कर सकते हैं, जमहूरी और आईनी हक को सामने रखते हुए हम एहतजाज करेंगे। हमें यह ख़तरा है कि जिस तरह 91 का कानून आने के बावजूद कि उस कानून के एतबार से तमाम वो चीज़ें जो 13 मार्च सन 47 में जिस तरह जो मजहबी चीज़ें थीं उसी तरह बाकी रहेंगी। इसके बावजूद वो सियासी पार्टियां जो गैर जमहूरी हैं, उन क़वानीन का कोई एहतमाम नहीं कर रही हैं। संभल की जामे मस्जिद हो या
بنارس کے اندر مسجد ہو اور دیگر مسجدوں کی اس قانون کو سامنے رکھا جائے تو لگتا ہے کہ دستور اور قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اب یہ ارادہ کیا ہے مسلم پرسنل لا بورڈ نے کہ 13 مارچ کو دہلی کے جنتر منتر پر ایک پرزور احتجاج کا اہتمام کیا جائے تاکہ دستور کو سامنے رکھتے ہوئے جمہوری حیثیت سے ہم اپنی رضا کے نہ ہونے کا خصوصیت کے ساتھ اس احتجاج کے اندر اظہار کر سکیں کہ ہمیں یہ منظور نہیں ہے۔ اس لیے چونکہ رمضان ہے اور میں مسجد کے اندر ہوں، اگر میں نہ ہوتا تو مجھے خود، کیونکہ مسلم پرسنل لا بورڈ تو ایک اجتماعی چیز ہے جس کے اندر جمعیت علماء بھی شریک ہے، اگر ایسی صورت نہ ہوتی تو میں اس میں شریک ہوتا، لیکن میں مسجد کے اندر بیٹھا ہوا ہوں، اس لیے میں دلی اور قرب و جوار کے سمجھدار لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس تاریخ کے اندر آئیں اور دلی کی جنتر منتر کے اوپر جمع ہو کر کے پرامن اور سنجیدہ طریقے پر اپنے ناراضگی کا اظہار کریں اور اس کو ثابت کر سکیں۔ اللہ تعالی آپ سب کے اجتماع کو قبول فرمائے اور ملک کے اندر اس جمہوریت کو زندہ رکھے جس جمہوریت کو قائم کرنے کے لیے خاص طریقے پر جمعیت علماء کے اکابر نے ملک کی آزادی کے وقت میں اس دستور کے اندر محنت کر کے اس کو جمہوری دستور بنوایا تھا، اور آج 70-72 سال تک یہ دستور اسی طریقے پر جمہوریت کے ساتھ چلتا رہا۔ خدا کرے یہ دستور زندہ رہے اور آئندہ بھی ملک جمہوری دستور کے ساتھ امن و امان کے ساتھ چلتا رہے، جس میں اکثریت اور اقلیت بھائی چارگی اور پیار و محبت کے ساتھ رہے اور ہماری پرانی ہزاروں سال کی تاریخ زندہ ہو۔ تو آپ نے مولانا ارشد مدنی صاحب کا بیان سن لیا، جو اپیل انہوں نے مسلمانوں سے کی ہے کہ دہلی اور اس کے آس پاس علاقوں میں جو بھی مسلمان رہتے ہیں سمجھداری کے ساتھ 13 مارچ کو دلی جنتر منتر پارک میں جمع ہونا ہے اور اپنی ناراضگی کا اظہار کرنا ہے، اپنا احتجاج درج کرانا ہے امن اور شانتی بھرے طریقے سے۔ کیوں جمع ہونا ہے؟ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وقف ترمیمی بل جس کو جے پی سی نے منظوری دے دی ہے اور اب وہ آنے والے دنوں میں سنسد میں پیش کیا جائے گا اور وہاں سے اس کو پاس کرانے کی فل کوشش کی جائے گی، کیونکہ جے پی سی جوائنٹ پارلیمنٹ کمیٹی نے اس کو منظوری دے دی ہے۔ اسی کے تحت اسی معاملے میں اسی حوالے سے دلی جنتر منتر پر مسلمانوں کو جمع ہونے کی اپیل کی گئی ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے۔ اس حوالے سے آپ کیا سوچتے ہیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اس ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں۔